बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम व याफू अन कसीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। मोहतरम नाज़रीन करम, आज मैं इस अपने वीडियो पैगाम में उम्मत मुसलिमा को जो बात बताना चाह रहा हूँ वो ये कि आज मौजूदा हालात के अंदर कोरोना वायरस की वबा के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की बहसें होती हैं, मुख्तलिफ किस्म की आरा सामने आती हैं। हर कोई अपनी अपनी सोच के मुताबिक इस कोरोना वायरस पे तबसरा करता है। कोई इसे अमेरिका की साजिश गर्दानता है तो कोई इसे चाइना या रूस की साजिश समझता है, चाइना या रूस की साजिश समझता है, और कोई इसे अल्लाह का अजाब समझता है। अलगरज मुआशरे के अंदर मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ सोचें और मुख्तलिफ नजरियात हैं इस कोरोना वायरस के हवाले से। मैं इस अपने मुख्तसर वीडियो के इस पैगाम में जो बात कहना चाह रहा हूं वो ये कि आप इन तमाम चीजों से बाहर आएं। हमारा रहनुमा हमारा कुरान है, हमारा रहनुमा हमारे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा है। आए जरा कुरान और हदीस की रोशनी में इस कोरोना वायरस पे हम जरा नजर दौड़ाते हैं कि ये क्या है। तो सूरह शुअरा आयत नंबर 30 की मैंने तिलावत की। ये 25वां पारा है और उसका चौथा रकू है। अल्लाह रब्बुल इज्जत में इसमें इरशाद फरमा रहा है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम व याफू अन कसीर। फरमाया लोगो, तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंचती है, जो भी तुम्हें तकलीफ आती है, फबिमा कसबत ऐदीकुम, वो तुम्हारे बुरे करतूतों के वजह से जो तुम्हारे हाथों ने कमाए होते हैं, यानी तुम्हारी बदअमालियों की वजह से, तुम्हारे गुनाहों की वजह से वो मुसीबतें तुम पे आती हैं। वयाफू अन कसीर, और बहुत सी कोताहियों से वो दरगुजर करने वाली जात अल्लाह की जात है। इस आया मुकद्दिसा के अंदर बड़े वाज़ेह लफ्जों में बयान कर दिया गया कि मुसीबत का आना, बला का आना, तकलीफ का मिलना, ये हमारे हाथों के करतूतों की वजह से, हमारे गुनाहों या हमारी बदअमालियों की वजह से है। तो ये बात मैं समझता हूं कि इस आया मुकद्दिसा की रोशनी में बड़ी वजाहत के साथ सामने आ गई कि कोरोना वायरस ना तो अमेरिका की कोई साजिश है, ना कोई चीन का छोड़ा हुआ कोई वायरस है, बल्कि जब पूरी कौम और पूरी उम्मत कलमा पढ़ने के बावजूद उस खुदा की बागी और नाफरमान हो चुकी, जब पूरी कौम उस अल्लाह से कट गई, और जब हमारे अंदर बनी इसराइल की तरह हर गुनाह मौजूद हो गया और अल्लाह की नाफरमानियां और बदअमालियां उरूज पे पहुंची, तो मैं समझता हूं कि ये फिर अल्लाह की तरफ से एक बला वबा उतरी हमें झंझोड़ने के लिए कि इंसान उसी का जुबान से कलमा पढ़कर फिर उसी का बागी नजर आ रहा है। आप देखिए, इस कोरोना वायरस से पहले हमारे ही मुआशरे की बेटियां जब ये नारा सरेआम सड़कों पे लगा रही थी कि मेरा जिस्म और मेरी मर्जी, तो क्या अल्लाह के अजाब को दावत नहीं दी जा रही थी? इसी इस्लामी मुआशरे में जब शराब का कारोबार सरेआम किया जाए और शराब को सरेआम पिया पिलाया जाए,
तो क्या ये अल्लाह के अजाब को दावत नहीं? इसी मुआशरे में जब कसरत के साथ जिना हो रहा हो तो क्या ये अल्लाह के अजाब को दावत नहीं? इसी मुआशरे में जब कसरत के साथ झूठ बोला जा रहा हो, इसी मुआशरे में जब गीबत की जा रही हो, इसी मुआशरे में जब हम लोग अल्लाह को छोड़कर गैरों को, यहूदो हुनूद को अपना आका बनाकर उनके सामने अपने कशकोल गदा लेकर उनसे मांगते हुए नजर आए, तो क्या अल्लाह का कहर और गजब हम पे नहीं उतरेगा? मिन हाइसुल कौम, पूरी कौम इस पे नजर दौड़ाए, पूरी कौम ये ख्याल पैदा करे और समझ लें कि ये कोई साजिश नहीं, ये अल्लाह का अजाब है, ये अल्लाह की गिरफ्त है, अल्लाह की पकड़ है। हम बड़ी डटाई के साथ गुनाह कर लेते हैं और फिर बड़े दावे के साथ अपने गुनाहों को अपने दोस्तों अहबाब में बैठकर उन पे तबसरे करते हैं और बड़ी लज्जत के साथ उन गुनाहों को सुना रहे होते हैं, और एक लम्हे के लिए हमें ख्याल नहीं आ रहा होता कि अर्शे बरी से हमारा रब हमसे नाराज हो रहा है। मैं समझता हूं कि कोरोना वायरस या इस तरह की बलाएं और वबाएं जो उतर रही हैं, आए जरा हदीस मुबारका भी सुन लें इस पे। मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल के अंदर हदीस मुबारका मौजूद है, हदीस सही है। हजरत मौला अली उल मुर्तजा शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजह करीम आप फरमाते हैं कि लोगों, मैं क्या तुम्हें कुरान की सबसे अफजल और बेहतर आयत के बारे में खबर ना दूं, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें बताया? लोगों ने कहा जी जरूर बताएं। आपने फरमाया, मुझे आकार इस्लाम ने मुखातिब करके फरमाया कि ए अली, तुझ पे जो मुसीबत आती है, तेरे बदन को जो तकलीफ पहुंचती है और जो भी तुझे अजियत होती है, वो तुम्हारे हाथों के करतूतों की वजह से और आमाल की वजह से होती है। ये मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल के अंदर तुम्हारे गुनाहों की वजह से वो होती है। और इससे बहुत सी कुताइयां तो ऐसी हैं जिनसे खुदा अल्लाह रब्बुल इज्जत दरगुजर फरमा देता है। और हजरत अली मुर्तजा ने फिर यही आयत तिलावत की, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर। इसी तरह सैयदा आशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती हैं, ये भी मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल के अंदर हदीस है। आप फरमाती हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब बंदे के बहुत ज्यादा गुनाह हो जाते हैं और उसके पास कोई अमले सालिहा नहीं होता उन गुनाहों की माफी के लिए, तो रब्बे जुल जलाल उसे मुसीबत में, गम में मुब्तला फरमा देता है। मुस्लिम इमाम अहमद बिन हंबल, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे गम और मुसीबत में मुब्तला कर देता है और उस मुसीबत और उस गम की वजह से अल्लाह पाक उसके गुनाहों को माफ फरमाता है। इसी तरह ख्वाजा हसन बसरी रिवायत करते हैं, आका दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आका करीम फरमाते हैं कि लकड़ी से खराश का आना, कदम का फिसल जाना, राग का भड़कना या गिरकर चोट का लगना, गिरना, आका इस्लाम ने फरमाया ये तुम्हारे किसी गुनाह की वजह से तुम्हें ये तकलीफें मिलती हैं। तो अगर ये लकड़ी की खराश, कदम का फिसलना, गिरने से चोट का लगना ये गुनाह की वजह से है, तो पूरी दुनिया पे कोरोना वायरस का फैल जाना ये किस वजह से है? ताजदार कायनात की सीरत तैयबा हमारी रहनुमाई, आका के फरमूदात हमारी रहनुमाई कर रहे हैं। एक ऐसी बला और एक ऐसी वबा जो उठी और पूरी दुनिया पे फैल गई। हॉस्पिटल के डॉक्टर चीख चीख कर लोगों से ये कह रहे हैं कि हॉस्पिटल में जगह नहीं मिल रही। वो ममालिक जो अपनी ताकत पे जिन्हें गुमंड और नाज था, वो भी इस वायरस के सामने आजिज और बेबस हैं। तो फिर क्या है? ये अल्लाह का अजाब है, ये अल्लाह की पकड़ है, ये अल्लाह की गिरफ्त है। तो फिर इससे छुटकारा कैसे मिलेगा इस कोरोना वायरस से? ये दावे झूठे हैं, ये झूठी बात है कि हम कोरोना वायरस से लड़ रहे हैं। अल्लाह के अजाब से कोई नहीं लड़ सकता। हमारा मीडिया, चूंकि बड़ा अफसोस कि मुसलमानों का मीडिया, वो मीडिया जो दिन रात फहाशी और उरियानी फैलाने में और फहाशी और उरियानी को फरोग देने में कोशां है, जिन्हें मसाजिद बंद करने पे तो बड़ा जोर था कि मसाजिद बंद होनी
انہیں بازاروں کے ہجوم نظر نہیں آئے. آئیں ذرا پوچھتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ یہ کورونا وائرس سے چھٹکارا ہمیں کیسے ملے گا. سیدنا ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں, اللہ پاک فرماتا ہے کہ اگر یہ لوگ, یہ میرے بندے, یہ انسان میری اطاعت گزار بن جائیں, میری عبادت کرنے والے بن جائیں, اللہ فرماتا ہے, آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتا ہے میں ہر رات انہیں بارش سے سیراب کروں, ہر دن کو سورج پہ انہیں طلوع کروں اور انہیں بجلی کی کڑک تک کی آواز کو نہ سنوں, کیونکہ بجلی کی کڑک سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اس سے بندے کو اذیت ہوتی ہے. میرا اللہ فرماتا ہے کہ اگر یہ بندے میرے اطاعت گزار بن جائیں تو میں انہیں بجلی کی کڑک تک کی آواز بھی نہیں سناؤں گا تاکہ انہیں تکلیف نہ ہو. تو پتہ یہ چلا کہ کورونا وائرس سے چھٹکارا اگر چاہتے ہیں تو پھر اللہ کی اطاعت کی طرف آنا ہوگا, اللہ کی بندگی کی طرف آنا ہوگا, اللہ کی بارگاہ میں پوری قوم کو سربا سجود ہونا پڑے گا, اللہ سے معافی مانگنی پڑے گی, اللہ سے تعلق جوڑنا پڑے گا. ہماری مساجد خالی, نمازیوں کی چٹائیاں منتظر, ہمارے قرآن غلافوں میں بند, قاریوں کے منتظر, پڑھنے والوں کے منتظر. ذرا غور کیجئے, امت مسلمہ, ہمارا ہرگز تعلق یہود و ہنود سے نہ تھا, ہمارا تعلق گنبد خضرا کے مکین کے ساتھ ہے. ہم کسی اور کے غلام نہیں, ہم فاطمہ الزہرا کے بابے کے غلام ہیں, ہم حسنین کریمین کے نانے کے غلام ہیں, ہم صحابہ کرام, سیدنا صدیق اکبر کے آقا اور پوری کائنات کے ملجا اور رب العالمین کی طرف سے خاتم النبیین کا تاج اپنے سر پہ سجا کرانے والے محمد رسول اللہ کے ہم غلام ہیں. ہمیں کسی اور کی غلامی کی ضرورت کیا ہے؟ جب سے ہم نے حضور کی غلامی کو چھوڑا, جب سے ہم نے اللہ سے تعلق توڑا, اور جب سے ہم نمازوں سے غافل ہوئے, جب سے ہمارے اندر گناہ اس قدر صلاحیت کر چکے کہ ہمارے دل مردہ ہو چکے, ہم گناہ کو گناہ نہیں سمجھ رہے, ہم اللہ کی نافرمانی کو نافرمانی نہیں سمجھ رہے, تو تب سے پھر کورونا وائرس آ رہا ہے, تب سے پھر زلزلے اور طوفان آ رہے ہیں, آندیاں چل رہی ہیں, تب سے پھر سیلاب آ رہے ہیں. اے امت, اگر طوفانوں سے, آندھیوں سے, زلزلوں سے بچنا چاہتے ہو تو ایک ہی ذریعہ ہے کہ اللہ کے اطاعت گزار بن جاؤ, اللہ سے تعلق جوڑو, اللہ سے رشتہ مضبوط رکھو. ہم جب یہ پڑھ رہے ہیں کہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ کلمہ پڑھ کر ہم ہر باطل کی جب نفی کر رہے ہیں, جب ہر چیز کی نفی کر کے اسے معبود برحق مان رہے ہیں اپنی زبان سے, پھر اسے اپنے دل و دماغ میں اتاریں, پھر اسے اپنے ظاہر و باطن میں ایسے نافذ کریں کہ ہماری جبینیں کہیں اور نہ جھکیں, ہماری جولیاں ہم کہیں اور نہ پھیلائیں, ہم اپنے ہاتھوں کو کشکول بنا کر کسی اور سے مانگتے ہوئے نظر نہ آئیں, بلکہ ہم مانگیں تو رب العالمین کی بارگاہ سے مانگیں, ہم مانگیں تو گنبد خضرا کے مکی سے مانگیں. ہمارا تعلق تاجدار کائنات کے ساتھ ہونا چاہیے. تو اگر بلاؤں اور وباؤں اور اس کورونا وائرس سے بچنا چاہتے ہو تو میرا میسج اور پیغام یہ ہے, جب یہ بات طے ہو گئی, حدیث چونکہ وقت نہیں ہے میں اس سے مختصر کر رہا ہوں, حدیثیں اس پہ بے شمار ہیں, جب چھوٹی چھوٹی تکالیف, اور سن لیں حضرت ابو موسیٰ اشعری روایت کرتے ہیں حدیث کے اندر, آپ فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا بندے کو جو چھوٹی تکلیف پہنچتی ہے یا بڑی, یہ بندے کے گناہوں کی وجہ سے ہے. ہوٹلوں پہ بیٹھ کر تبصرے کر رہے ہیں ہم, سوشل میڈیا پہ تبصرے کر رہے ہیں ہم جگہ جگہ ہم کہتے, کوئی کہتا ہے جی یہ حکومت پیسہ بنانے میں لگی ہے, کوئی کہتا ہے جی یہ امریکہ کی سازش ہے. میں کسی کی کوئی طرفداری نہیں, میں کسی کی کوئی حمایت نہیں, میں تمہیں حق بیان یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں کورونا وائرس ایک بلا اور ایک وبا ہے, اور یہ رب العالمین کی طرف سے گرفت اور عذاب ہے. ہمارے اندر فحاشی اور ریانی, ہمارے اندر بے حیائی. آپ ذرا سوچیں کہ اس وقت اس بائی کی غیرت کہاں ہوتی ہے جب سر سے دوپٹہ اتار کر اس کی بہن بازار کی طرف نکل رہی ہوتی ہے. اس وقت اس شور کی غیرت کا جنازہ کیا نہیں نکل رہا ہوتا کہ جب اس کی بیوی تنگ چست لباس پہن کر بازاروں کا رخ کر رہی ہوتی ہے.
کیا اس وقت اس باپ کی غیرت مر چکی ہوتی ہے کہ جب اس کی جوان بیٹی فاشی اور اریانی کا لباس پہن کر سرے بازار گھوم رہی ہوتی ہے اور غیر محرموں سے گفتگو کر رہی ہوتی ہے؟ اس وقت کہاں ہوتی ہے مسلمان کی حیا؟ اور پھر جب اس طرح کی باتیں کی جائیں تو اسے تنگ نظری، اسے نہ جانے پتہ نہیں کیا کیا کہا جاتا ہے۔ بھائی حق یہ ہے اس موجودہ دور کے اندر کہ ہم اس پورے معاشرے کو اسلامی معاشرہ بنائیں۔ جب ہر بندہ اپنی اصلاح کرے گا، اپنے گھر کی اصلاح کرے گا، ہر فرد جب اپنی اصلاح کرے گا تو پھر گھر کی اصلاح ہوگی، جب گھر کی اصلاح ہوگی تو پورے معاشرے کی اصلاح ہوگی، جب معاشرے کی اصلاح ہوگی پورا معاشرہ اس خدا کا فرمانبردار بنے گا، تو پھر یہ بلائیں اور وبائیں وہ خدا اپنی رحمت سے ٹال لے گا، دور فرما لے گا، وہ ہمیں اپنی رحمت کے حصار میں لے لے گا۔ ضرورت اس عمل کی ہے سوشل میڈیا کے میں دوستوں کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو پیغام اور میسج دینا چاہتا ہوں، اس ویڈیو کو سنیں، پھیلائیں، اسے شیئر کریں اور میرے ان جملوں پہ غور کریں اور قرآن مجید کے اندر غوطہ زنی کریں، حدیث کا مطالعہ کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ موجودہ حالات کو دیکھیں اور پھر تاجدار کائنات کے فرامین کو پڑھیں، پھر قرآن کی طرف آئیں، قرآن کو پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو کورونا وائرس، پتہ یہ چلا کہ کورونا وائرس یہ اللہ کا عذاب اور اللہ کی گرفت اور اللہ کی ناراضگی ہے جو ہم پہ مسلط کیا گیا، اللہ کی ناراضگی ہے۔ اس سے چھٹکارے کا ذریعہ صرف اور صرف یہ نہیں کہ ہم لڑ رہے ہیں، نہیں، کون لڑ سکتا ہے کورونا وائرس سے؟ کس کی مجال ہے جو اس اللہ کے عذاب سے لڑ سکے؟ بس اس کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ اپنے ماتھے اللہ کی بارگاہ میں رگڑیں، اپنی جبینیں اس کی بارگاہ میں جھکا لیں، اپنا تعلق قرآن سے جوڑ لیں، اپنی نجی زندگی سے لے کر معاشرتی زندگی تک اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں اور اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بننے کے قابل بنائیں اور حضور کا غلام سچا بن جائیں۔ جب ہم ایسے بن جائیں گے اور پوری امت فاشی، اریانی اور ہر قسم کے گناہ، شراب نوشی، جوا، سود، رشوت کے لین دین، جھوٹ، غیبت، بد دیانتی اور بد اعتمادی سے جب پوری قوم باہر آئے گی اور گندے افعال کو چھوڑ کر اللہ کی فرمانبردار بن جائے گی، تو میں آپ کو دعوے اور یقین سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس کورونا وائرس سے بھی وہ خدا اپنے چھٹکارا فرما دے گا۔ اللہ رب العالمین ہمیں دین کی دوستی نصیب فرمائے اور دین کو اپنے اوپر لاگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں سیکولر ذہن رکھنے والے دوستوں کو بالخصوص میسج دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے انگریزی ضرور پڑھیں لیکن اپنے بدن پہ، اپنے ظاہر و باطن پہ انگریز کو مسلط نہ کریں، انگریز کی غلامی نہ کریں، بلکہ آپ اپنے اوپر قرآن کو نافذ کریں، آپ قرآن سے تعلق جوڑیں اور غلامی کرنی ہے تو در حبیب کبریا کی غلامی کریں، غلامی کرنی ہے تو خاتم النبیین کی غلامی کریں۔ اسی غلامی میں ہماری دنیا میں بھی کامیابی اور فلاح ہے اور آخرت میں بھی کامیابی اور فلاح ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس بلا اور وبا سے چھٹکارا عطا فرمائے۔